अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद दंदलीब। नाजरीन, इमरान खान ने बिल आखिर डेड लाइन दे दी है। ऐसे लगता है कि आज खान साहब ने हुकूमत की और ख़ास तौर पे राना सनाउल्लाह की जो गर्दन है उसको दबोच दिया है, या कोई बहुत अहम सबूत उनके हाथ लग गए। आज इमरान खान ने अचानक दोबारा कौम से खिताब करने का फ़ैसला किया और इस खिताब में उन्होंने बहुत कुछ कहा। पहले तो उन्होंने वो तमाम चीज़ें जो रात से चल रही थी, राना सनाउल्लाह की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने पूरी कौम को एक अजीब सनसनी में और एक तशवीश में मुब्तला कर रखा है, अभी तक उसका कहीं से कोई जवाब नहीं आ रहा। कोई सबूत जो हुकूमत को देने चाहिए थे वो अभी तक मंजर आम पे नहीं आए, वो रेड अभी तक नहीं हुआ। वो जो कुछ एक मंसूबा रात को राना सनाउल्लाह साहब ने पूरी कौम की नींदें बर्बाद करके शेयर किया था, वो अभी तक उसके कोई खदो खाल सामने नहीं आए। तो लगता ये है कि अब सबूत शायद इमरान खान के पास पहुंच चुके हैं। उन्होंने ये बताया कि इनसे कुछ हुआ है और कुछ ऐसा हुआ है कि जिसके कवर अप में रात को हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई राना सनाउल्लाह की जानिब से। उन्होंने इस चीज़ का एक बैकग्राउंड बताया कि इसका बैकग्राउंड है कि जो कुछ हो रहा है पिछले कुछ दिनों से, जो 25 मई को हुआ था लास्ट टाइम, जिस तरह से यास्मीन राशिद की गाड़ी तोड़ी गई थी, ये वही मंसूबा था और वही मंसूबा इस मई के अंदर रिपीट हो रहा है। वो जो इसका बैकग्राउंड है नाजरीन, वो ये है कि खान साहब इस वक्त ये समझते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है उसका सबसे बड़ा मंसूबा ये है कि लोगों को डीपोलिटिसाइज किया जाए, और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान की जो ख़वातीन है, जो पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के अंदर एक बड़ा चंक है, एक मेजर पोर्शन है, या एक डिसाइसिव वोट जो होता है वो ख़वातीन का होता है। कम अज़ कम बहुत सारे हल्के ऐसे होते हैं जहाँ फैसला कुन जो वोट होता है, या बहुत सारे ऐसे पोलिंग स्टेशन होते हैं जहाँ रिजल्ट तब्दील हो जाते हैं सिर्फ ख़वातीन की वजह से। और इस वक्त खान साहब ये समझते हैं कि उनकी जो असल ताकत है वो ख़वातीन का वोट है, और वो ये कहते हैं कि उनके जलसों के अंदर हर तरह की ख़वातीन आती हैं, हर मकतब फ़िक्र की ख़वातीन आती हैं, तो वो तशद्दुद को या वायलेंस को कभी अफोर्ड कर ही नहीं सकते। तो इसलिए अब ये मंसूबा बनाया हुकूमत की तरफ से कि औरतों को डीपोलिटिसाइज किया जाए, लोगों के जहनों के ऊपर इतना खौफ तारी किया जाए कि लोग अपनी बीवियों को, अपनी बच्चियों को जलसों के अंदर भेजने से रोकें कि यार ये क्या करेंगे। तो जिस तरह का इन्होंने मुआशरा पैदा कर दिया है कि जिसमें लोग डीपोलिटिसाइज हो जाते हैं, तो उसमें फिर मुतलकुल ऐनान हुकूमत जो है वो पैदा होती है। लोगों को फर्क नहीं पड़ता कि क्या हो रहा है मुल्क के अंदर, और एक बहुत बड़ा तबका इससे इर्रेलेवेंट हो जाता है। तो उन्होंने ये बताया कि इस तरह के जो हालात थे, हमने सुना हुआ है कि शायद पीपल्स पार्टी के साथ बहुत सारे मजालिम हुए, लेकिन इस तरह के हालात ज़ियाद और के अलावा शायद कभी पाकिस्तान में ना देखे हों जो कुछ आज हो रहा है। यहाँ पे उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट कार्ड खेला, मैं ये समझता हूँ। वो कार्ड उन्होंने ये खेला है, दिन में भी मैंने आपसे एक वीडियो में बात की थी कि बहुत सारी उंगलियां आप चीफ जस्टिस साहब के ऊपर उठ रही हैं। मेरी भी कुछ हलकों से बात हुई, तहरीक इंसाफ की जो टॉप टियर लीडरशिप है आजकल, जो बच्ची खुची आगे पीछे, तो वो सब लोग ये बता रहे हैं कि भाई हमारी जो मरकज़ निगाह है वो सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट अगर आज एक्शन नहीं लेगी, अगर वो किसी भी मामले के ऊपर खुलकर सामने नहीं आएगी, तो फिर हमारी कोई और मंजिल या कोई और ठिकाना नहीं है। और अब वो मुझे बात बिल्कुल सही मालूम होती है कि जो अदालतों के बारे में कहा जाता है कि अदालतें मुआशरे का लंगर होती हैं जहां मुआशरे को बांधा जाता है, तो अब एग्जैक्टली वो फेज आ गया है शायद कि प्रैक्टिकली पाकिस्तान की एक बड़े तबके को अदालतों की ज़रूरत है, उनकी एक्शन की ज़रूरत है, और लोग उस तरफ देख रहे हैं, और लोगों को ज़रूरत पड़ रही है कि लोग अदालत की तरफ देखें और अदालतों का रुख करें और अदालतें कुछ इसके ऊपर एक्शन करें। तो खान साहब ने भी एग्जैक्ट वही बात की कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट है, लगता ही है कि सारा मुल्क हम उसकी तरफ देख रहे हैं, लेकिन वो बड़ी सख्त उन्होंने बात की। उन्होंने कहा जी लगता है वो ताकतवरों के आगे झुक गए, या वो माजूर हो गए, या वो इंसाफ देने से कासिर हो गए। हम हर रोज़ हमारे बुनियादी जो इंसानी हकूक़ हैं उनकी खिलाफ वर्जी हो रही है, और फिर उन्होंने मुतालबा किया चीफ जस्टिस साहब से कि आपको स्टैंड लेना पड़ेगा, और फिर अगर आप स्टैंड नहीं लेंगे तो हिस्ट्री के अंदर आपको याद रखा जाएगा कि आपके दौर में ये सब हुआ। ये बात हम बारहा कर चुके हैं आपसे, और यही वजह और ये हकीकत भी है। जाहिर है जब इससे पीछे हम देखते हैं तो सागर निसार के जब आपको दौर सुनते हैं तो आपको बहुत सारी बातें याद आती हैं कि अस्पतालों के विजिट हो रहे थे, पूरी ब्यूरोक्रेसी को हिलाकर रख दिया था उन्होंने, बहुत सारी उनसे गलत फैसले भी हुए होंगे, लेकिन जिस तरह की एक डेटरेंस थी, यह खौफ था, बहुत सारे इदारे एक जो है ना उनको स्पीड लगी हुई थी।
گو کہ میں اس طرح کی مطلب کسی میں بیلنس آف پاور کا قائل ہوں، اداروں کو اپنی اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے، لیکن جو سپریم کورٹ ہوتی ہے اس کی اپنی ایک بڑی جو سمبولک امپورٹنس ہے پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کے اندر، وہ رہتی ہے، ایک ڈیٹرنس رہتی ہے. تو آج کل وہ نہیں ہے، اس کے عدم کی وجہ سے، اس کے نہ ہونے کی وجہ سے، یا سپریم کورٹ کا ایک اسرٹیو رول اس طرح سے ہمیں نظر نہیں آ رہا جو ہونا چاہیے تھا، یا جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے. تو اس کی وجہ سے پولیس بڑی بڑی وارداتیں ڈالتی ہے. اور آج میں حیران ہوں، ایک چٹ سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے، یار ان لوگوں نے نون لیگ کو جوائن کر لیا ہے، ان کو گرفتار نہیں کرنا. تو یہ چیزیں کہاں ہوتی ہیں؟ اس سے تو واضح آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ مریم صاحبہ کا اور نون لیگ کا کیا کیا تقاضا پولیس سے، انہوں نے کیا حالت کر دی ہے پولیس کی. بہرحال انہوں نے جو سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کیا ہے، میرے خیال میں یہ انہوں نے مشکل میں ضرور ڈالا ہے عمر عطا بنجال صاحب کو، لیکن یہ ناممکن نہیں ہے ان کے لیے. اور ان کو وہ بھی یہ بات سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کسی صورت بھی جو بہت سارے ایسے آرٹیکلز ہیں ان کی وائلیشن ہے، بہت سارے آرٹیکلز جو بنیادی انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں. اور سپریم کورٹ کو چاہیے کہ وہ سو موٹو لیں اس کے اوپر، خاص طور پہ جو انہوں نے آج خواتین کا ذکر کیا کہ چیف جسٹس اپنا کردار ادا کریں، سو موٹو لے کر جو ہماری خواتین جیلوں کے اندر ہیں کم از کم ان کو تو باہر نکالیں، اور پھر ایک انکوائری کمیشن بنائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں جو اس چیز کی انکوائری کرے کہ ملک میں یا بہت ساری جو امپورٹنٹ پلیسز تھی ان میں آگ کس نے لگائی. اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ تحریک انصاف سے الگ ہو جائیں. ایک لمحے کے لیے جو لوگ دہشت گرد ہوتے ہیں، جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ہوتی ہے، جیسے ہی وہ ٹی وی کے اوپر آ کر اعلان کرتے ہیں تو وہ پوتر ہو جاتے ہیں، ان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جو میرے بندے ہیں آپ توڑیں، نون لیگ کو کہا کہ آپ توڑ لیں، آپ 4 ہفتے کی ڈیڈ لائن لے لیں، آپ توڑ لیں، جتنا زور لگا سکتے ہیں آپ سارے بندے توڑ لیں. جب آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے کہ اب تحریک انصاف کو ہم نے توڑ کے نڈھال کر دیا ہے، یہ بالکل اس کے اندر مقابلے کی سکت نہیں ہے، اور پھر آپ الیکشن اناؤنس کر لیں، چونکہ ملک جو ہے وہ نیچے جا رہا ہے. بڑا بیلنس، بڑا جائز مطالبہ ہے. ویسے جائز تو یہ مطالبہ بھی نہیں ہے کہ کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ اس طرح سے اتنا میسو کریک ڈاؤن کرے ایک سیاسی جماعت کے اوپر. اگر آپ کا سیاسی مقابلہ تو آپ سیاست میں کریں، سیاسی میدان میں کریں. آج آپ دیکھیں لبرٹی چوک میں مریم صاحبہ کا جلسہ ہے، کتنے لوگ ہوں گے آپ خود اندازہ لگا لیں، فوٹیجز نکال کے دیکھ لیجئے گا. تو جلسوں کا ایک بہت بڑا اس وقت جو ہے وہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں جلسے بھی ایک مائل سٹون ہے، ایک یارڈ سٹک ہے کہ اگلے جو ریزلٹس ہیں وہ کیا آئیں گے. جلسے تو بہت دور کی بات ہے، بلکہ آج کل جو ویوز آ رہے ہوتے ہیں ویڈیوز کے اوپر، جو عمران خان کی سپیچ ہوتی ہے اس کی ویوز آپ کاؤنٹ کر لیں، جو ان کو لائیو لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ بھی آپ کاؤنٹ کر لیں. بہت ساری ایسی چیزیں، چونکہ سیاست کے ڈائنامکس چینج ہو گئے پچھلے کچھ 1 سال کے اندر، تو بہت کچھ بدل گیا. اور نون لیگ ابھی اسی گھسے پیٹے بیانی کے اوپر کھڑی ہے. بینرز لگا دینا، گھروں کے اندر پولیس بھیجنا، وفاداریاں تبدیل کرنا، پارٹی کو توڑ پھوڑ کے پھر الیکشن کے اندر جانا، میچ فکس کرنا، یہ ان کا پرانا وتیرہ، اور وہ ابھی وہیں کھڑے ہیں. اور عمران خان شاید ان سے کوئی 30 40 50 سال آگے نکل گئے. یہ ان کو ابھی سمجھ نہیں آ رہی، کچھ لوگوں کو سمجھ آ بھی رہی ہے. خیر بہرحال پھر خان صاحب نے یہ ان کو کہا ہے کہ حالات آپ سے سنبھلنے نہیں ہے، آپ نے لوگوں کا، عام انسان کا جینا جو ہے وہ مشکل کر دیا ہوا ہے. آپ پھر الیکشن اناؤنس کر دیں، بے شک آپ میری پارٹی توڑیں. اور حقیقت بھی یہ ہے ناظرین کہ یہ ورلڈ سٹیٹکس ہے، اس میں جو انفلیشن ہے پاکستان کے اندر، بہت سارے ممالک، ان میں سے کچھ ایک ممالک جو ہیں وہ پاکستان سے اوپر بھی ہیں، لیکن پاکستان اس میں اس وقت 48% کے اوپر ہے. 48% کے اوپر ہے پاکستان. اور یہاں تو بتایا جاتا ہے کہ بھائی ہم نے تو مہنگائی کم کر دی، اور پاکستان کے اندر تو مہنگائی ہے ہی نہیں ہے، بہت کم ہے مہنگائی پاکستان کے اندر، اور پوری دنیا میں بہت بڑی مہنگائی ہے، اور بہت سارے ممالک میں بہت زیادہ مہنگائی ہے. بہرحال یہ حکومت کو یہ چیزیں شاید سمجھ نہ آئے، لیکن جو رانا ثناءاللہ کی پریس کانفرنس تھی اس کا جو پوسٹ مارٹم کیا خان صاحب نے، وہ بڑا زبردست ہے. اور لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.